अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल पर नाना जी की कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए नाना जी की एक और बहुत रोमांटिक कहानी लाई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। सिलसिला शुरू करते हैं नाना जी की कहानियों का। कहानी सुनने से पहले आयतुल कुर्सी का हिसार कर लें। कमरे की लाइट ऑफ है तो ऑन कर लीजिए। सुल्फकार बताते हैं कि नाना जी ने एक दफा बताया, शाह साहब के पास दो लड़के आए। उनका ये कहना था कि हम लोगों का गांव बहावलपुर की तरफ है। हम लोगों के एक गांव में एक गैर इंसानी यानी गैर मरी मखलूक इंसान के रूप में मौजूद है और वो तांगा भी चलाता है। गांव के बहुत से लोग जानते हैं कि वो कोई इंसान नहीं है, लेकिन वो हमें कोई नुकसान नहीं देता। इसके बावजूद हमें बहुत ज़्यादा डर लगता है कि वो कहीं हमारे गांव को या हमें नुकसान ना पहुंचाए। तो हम आपके पास मदद के लिए आए हैं कि हमें कोई ऐसी चीज़ दें कि वो हमारे गांव से निकल जाए और हमारे गांव में किसी किस्म का कोई नुकसान भी ना हो। शाह साहब ने कहा कि आप लोगों को कैसे यकीन है कि वो कोई इंसान नहीं है या वो कोई गैर इंसानी मखलूक है। उन लड़कों का ये कहना था कि हम लोगों के गांव में कब्रिस्तान से दूसरी तरफ बिल्कुल वीराने हैं। वहां पर किसी दौर में कुछ घर आबाद हुआ करते थे, लेकिन फिर उन घरों में बहुत ज्यादा आसेब और जिन्नात था। उस आसेब और जिन्नात की वजह से वो घर वीरान हो गए, खाली हो गए। वहां पर एक घर ऐसा है जो वाज़े सड़क से देखे तो नजर भी आता है। कुछ अरसे से उस घर के बाहर ये तांगा रात के खड़ा नजर आने लगा। कोई भी नहीं जानता था कि ये कौन है, कहां से आया है, कौन यहाँ पर रहने लगा, जबकि वो घर दिन के टाइम बिल्कुल वीरान और बंद होता है। रात को उसमें लाइट भी जलती है और एक सफेद लिबास में मलबूस कभी औरत और कभी मर्द भी वहां पर दिखाई देते हैं। उसके बाद वो जो तांगा था एक से दो बार गांव की गलियों में भी रात के वक्त नजर आने लगा। सारे लोग परेशान थे। जो भी देखता था वो यही कहता था कि भला उन वीरानों में कौन आबाद हो सकता है, जबकि पूरा गांव जानता था कि वो जगह आज सेब ज़दा है और वहां पर वो घर वीरान हुए हुए भी तकरीबन 20 से 25 बरस हो गए थे। हमारे बड़े बुजुर्ग बताते थे कि काफी अरसे से वो जगह वीरान थी और वहां से जिन्नात के वाकयात, जिन्नात की आवाजें और जिन्नात की मौजूदगी कुछ बुजुर्गों ने भी जाहिर की थी। गांव के लोग तो डरते उस हिस्से की तरफ जाते भी नहीं थे। जब वहां पर इस तांगे को देखा गया तो उसके बाद गांव के कुछ लोग थे, वो उस वीराने की तरफ गए। जब जाकर देखा दिन के टाइम तो वो घर बिल्कुल वैसे ही वीरान था, वही ताला पुराने जमाने का लगा हुआ था। लेकिन जो ही रात होती उसमें लाइट जल जाती और वो तांगा जाहिर होने लगता। अब हमारे गांव का वो हिस्सा था, गांव के कुछ लोग मिलकर शाम के वक्त गांव के उस हिस्से की तरफ गए जहां पर वो तांगा था और वो घर में रोशनी थी। वहां पर तांगा बाहर खड़ा हुआ था। उस घर पर जाकर मुतअद्दिद बार जब दस्तक दी गई, कोई आवाज, कोई आहट कुछ भी सुनाई नहीं दिया। उस घर में रोशनियां जल रही थी, बाहर ताला लगा हुआ था। यहां तक कि गांव के दो लोगों ने हिम्मत की और दीवार से झांक कर भी देखना चाहा, घर वीरान था। जैसे वो लोग आधे रास्ते में थे तो वो तांगा उनके पास से गुजरा। उसके ऊपर एक आदमी बैठा हुआ था सफेद लिबास में। चलते हुए तांगे पर उस आदमी ने पलट कर जब उन लोगों की तरफ देखा, इनके रोंगटे खड़े हो गए। वो एक वीरान सड़क से गुजर रहा था और उसकी आंखें चमक रही थी। उसका चेहरा निहायत काले रंग का था। ये लोग तो डर गए। जैसे ये लोग उसके पीछे जाने लगे, वो वीराने में ही गायब हो गया। फिर हमारे गांव में ये शोर पड़ गया कि वहां पर जिन्नात है, तो वो अपना जाहिर कर, यहाँ पर एक तांगा भी नजर आता है। तो सब लोग डरने लग गए। शाम के बाद लोग घरों से बाहर कम ही निकलते थे। कुछ दिन पहले हम लोगों के गांव में शहर से कुछ लोग आए, किसी के घर मेहमान। तो जब बस ने उन लोगों को बाहर मेन रोड पर उतार दिया
تو وہ بتاتے ہیں کہ جو ہی ہم لوگ کچے کے راستے پر آ رہے تھے تو ہم نے بالکل گھنے درختوں میں ایک تانگے کو کھڑا دیکھا۔ ہم لوگوں نے شکر کیا کہ گاؤں کی آبادی تو دور ہے، تو چلو ہمیں راستے میں یہ تانگے والا مل گیا ہے، ہم اس کے تانگے پر بیٹھ جاتے ہیں۔ وہاں پر ایک آدمی تانگے پر بیٹھا تھا جس نے اپنا چہرہ چھپایا ہوا تھا۔ سردیوں کا موسم، سردی کی راتیں، اس ویرانے میں کھلے کی جگہ پر جہاں پر روشنی کا نام و نشان بھی نہیں تھا، وہ تانگے والا کھڑا تھا۔ ان لوگوں نے اس سے پوچھا کہ بھائی ہم نے گاؤں میں جانا ہے تو تم ہمیں لے جاؤ گے؟ اس نے سر ہلا کر کہا کہ ہاں۔ یہ لوگ بیٹھ کے اس نے جیسے یہ لوگ بیٹھے اس نے تانگا سیدھا کیا اور تانگا چلانے لگ گیا۔ یہ لوگ اس کے تانگے پر بیٹھ کر گاؤں کی آبادی میں بھی آئے، لیکن یہ لوگ کہتے ہیں کہ پورے راستے میں اس نے ہم لوگوں سے کوئی بات نہیں کی۔ ہم لوگوں نے جب اتر کر اس سے پیسے پوچھے تو اس نے کہا 300۔ جب ان لوگوں نے کہا کہ یہ بہت زیادہ ہے، ہم لوگ تو 100 روپیہ دیں گے، اس نے آگے سے کہا ٹھیک ہے۔ ان لوگوں نے اس کو پیسے نکال کے دیے، تو جب پیسے پکڑانے لگے تو جس آدمی نے اس کو پیسے پکڑائے اس کی نظر جب اس کے ہاتھ پر گئی تو وہ تھوڑا ڈر گیا۔ اس کے ہاتھ کے اوپر بال تھے، جیسے جانوروں کے جسم پر بال ہوتے ہیں۔ جو ہی اس نے پیسے لیے، وہ جلدی سے جو مسافر تھے جس کے گھر انہوں نے جانا تھا، وہ تیزی سے اس گھر کی طرف جانے لگے۔ اتنی بڑی سڑک کے اوپر سے وہ تانگا تھوڑا ہی قدم آگے گیا، اس کا نام و نشان بھی نہیں تھا، وہ غائب ہو گیا یا وہ پتہ نہیں کس طرف مڑ گیا، وہ لوگ نہیں جانتے۔ ان لوگوں نے بتایا کہ ہمیں ایک بڑا عجیب پرسرار سا کوچوان آپ کے گاؤں میں نظر آیا ہے، نہ وہ بولتا ہے نہ وہ بات کرتا ہے، وہ بالکل ادھر جہاں سے گاؤں کی حدود کی سڑک شروع ہوتی ہے، گھنے درختوں میں اتنی ٹھنڈ میں اتنی رات کو کھڑا ہوا تھا۔ اس کے بعد اسی طرح سے ہمارے گاؤں میں ایک دو مہمان تھے، شام کے بعد وہ گاؤں میں جب آ رہے تھے ان کے ساتھ ایک عورت بھی تھی، تو وہ لوگ جب اس تانگے پر بیٹھے تو اس عورت کی حالت خراب ہو گئی۔ اس عورت کو جیسے دورہ سا پڑ گیا، اس کے ہاتھ پاؤں اکڑ گئے، اس کے گلے سے عجیب و غریب آوازیں نکلنے لگی۔ تو ان لوگوں کو سمجھ بھی نہیں آیا کہ اس کو ہوا کیا ہے۔ ان لوگوں نے اس تانگے والے سے کہا کہ ہمیں مسجد کے پاس لے جاؤ، اس عورت کی طبیعت بڑی خراب ہو گئی ہے۔ وہ جو تانگے والا تھا مسجد سے دور لا کے اس نے کہا اتر جاؤ۔ یہ لوگ کہتے ہیں ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ہمیں کیوں اترنے کا کہہ رہا، وہ مسجد کے قریب بھی نہیں گیا۔ اس نے ان سے کہا کہ اتر جاؤ۔ اس عورت کی نظر جب اس کے چہرے پر پڑی، اس عورت نے پھر چیخنا شروع کر دیا اور اس نے کہا کہ یہ مجھے ڈرا رہا ہے، اس کا چہرہ بہت زیادہ بھیانک ہے۔ وہ عورت بے ہوش ہو گئی۔ وہ لوگ جلدی سے اس کے تانگے سے نیچے اتر گئے اور وہ اپنا تانگا لیے اسی ویرانے کی طرف چلا گیا۔ رات کے وقت ہماری گلی میں آدھی رات کے وقت گھوڑے کے ٹاپوں کی آواز سنائی دیتی ہے اور ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جس طرح سے وہ اپنا تانگا لیے رات بھر گلیوں میں بھی پھرتا ہے۔ گاؤں کے لوگ تو اس کے تانگے پر ابھی تک سوار نہیں ہوئے، نہ ہی کوئی ہمت کر سکتا ہے، لیکن جو لوگ اجنبی ہیں، جو لوگ ناواقف ہیں، جو لوگ نہیں جانتے، وہ بتاتے ہیں کہ وہ کوئی غیر انسانی مخلوق ہے۔ اس کے بعد جب مولوی صاحب کے پاس لے کر کے اس عورت کو جو بے ہوش ہو گئی تھی، مولوی صاحب نے دم کیا تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ پہلے سے عورت آسیب زدہ تھی، لیکن اس نے بہت زیادہ قریب سے کسی غیر مرئی مخلوق کو دیکھا ہے، یہ اس کے بہت زیادہ قریب تھی۔ تبھی وہ عورت چلانے لگی اور کہنے لگی جس تانگے پر ہم لوگ بیٹھے ہیں اس کے اوپر ایک جن سوار تھا، وہ کوئی انسان نہیں تھا۔ اس عورت کے اوپر جنات کی حاضری ہوا کرتی تھی۔ تو اس عورت نے بتایا کہ اس کے اوپر جو چیز تھی، اس نے بتایا کہ یہ ایک جن ہے، یہ انسان نہیں ہے، یہ جن ہے جو اس روپ میں اس گاؤں میں آیا ہوا ہے اور یہ اسی ویرانے میں رہتا ہے۔ وہ لوگ جو تھے وہاں پر کسی کی طرف آئے ہوئے تھے، لیکن وہ لوگ راتوں رات وہاں سے واپس چلے گئے۔ اس طرح سے پورے گاؤں میں خوف برپا ہے، پورا گاؤں ڈرتا ہے۔ مولوی صاحب نے بھی سبھی گاؤں والوں کو منع کیا کہ نہ تو اس ویرانے کی طرف جانا ہے، نہ ہی گاؤں کی ویران سڑک پر شام کے بعد جانا ہے، کیونکہ جو سڑک ویران ہوگی، جو راستہ ویران ہوگا وہ وہیں پر ہوگا۔ ہم لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ہمارے گاؤں میں کیوں مخلوق ہی آئی ہے اور یہ اس روپ میں اپنا آپ ظاہر کیوں کر رہا ہے۔ کئی بار چوکیدار نے بھی اس کو رات کے وقت دیکھا، وہ کہتا ہے کہ میرے سامنے گلی میں دور مجھے تانگا کھڑا نظر آتا ہے،
میں قریب جاتا ہوں تو وہاں پر کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ غائب ہو جاتا ہے۔ اور جس طرف وہ گھر ہے اس طرف سے رات کے وقت کچھ چیخو پکار بھی سنائی دیتے ہیں۔ وہ چیخو پکار ایسے ہیں جس طرح سے کوئی عورت چلاتی ہے اور اس کی بہت خوفناک چیخیں گونجتی ہیں۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد بالکل سناٹا ہو جاتا ہے۔ گاؤں کے سبھی کتے اس ویران گھر کی طرف جہاں پر وہ تانگا کھڑا نظر آتا ہے، وہ جگہ کو دیکھ دیکھ کر بھونکتے ہیں رات بھر۔ ہم لوگ آپ کے پاس آئے ہیں، ہماری مدد کریں، ہم لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں، کیونکہ ہمارے گاؤں کے جو مولوی صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ میں عامل نہیں ہوں، میں مولوی ہوں، میں مؤذن ہوں، لیکن میں جنات کو نکال نہیں سکتا، آپ ہماری مدد کیجیے۔ شاہ صاحب نے ان کی ساری بات سنی۔ شاہ صاحب نے کہا کہ ہے تو وہ غیر انسانی مخلوق ہی، اب وہ اس ویرانے میں آیا ہے تو وہاں پر بازو کا جو جگہ ویران ہوتی ہے وہاں پر جنات اپنا بسیرا کرتے ہیں، لیکن جو جنات اپنا آپ ظاہر کرتے ہیں، جو جنات انسانی روپ لے کر آتے ہیں، وہ بہت سخت جنات ہوتے ہیں۔ اکثر یہ جنات اپنا آپ اس سے ظاہر کرتے ہیں کہ جب انہوں نے کسی جگہ کو ویران کرنا ہو یا جب انہوں نے کسی انسان کے اوپر اپنا بسیرا کرنا ہو۔ لیکن یہاں پر جیسے کہ آپ لوگوں نے بتایا کہ گاؤں میں آنے والے کچھ لوگوں نے اس کے تانگے پر سفر بھی کیا، اس نے ان کو کچھ نہیں کہا، اس کا مطلب ہے کہ اس کا شکار گاؤں میں ہی ہے، وہ گاؤں میں کسی کی تلاش میں ہے۔ اب وہ کس کی تلاش میں ہے، اسی کو ڈھونڈنے کے لیے وہ رات کو باہر نکلتا ہے۔ آپ لوگوں نے اچھا کیا جو خود سے کوئی ایسا کام نہیں کیا کہ اس کو چھیڑنے کی کوشش کی ہو۔ پتا تو آپ لوگوں کو لگ گیا کہ وہ کوئی انسان نہیں ہے، وہ ہے تو جن ہی، لیکن اب وہ کون سا جن ہے؟ مسلمان ہوتا تو مسجد کے قریب چلا جاتا اور ڈرتا نہ۔ یہاں سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ کوئی مسلمان جن نہیں ہے، وہ کوئی ہندو، عیسائی، کرسچن یا کوئی اور مذہب سے تعلق رکھتا ہے، سکھ جن بھی ہوتے ہیں۔ اس کے بعد وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم لوگ بہت زیادہ خوفزدہ رہتے ہیں، کیونکہ جب وہ گلی میں آتا ہے ہر گھر میں سے ایک عجیب سی بدبو آنے لگ جاتی ہے۔ اس کے آنے کی یہ نشانی ہے، ایک تو وہ آتا رات 12 بجے کے بعد ہے گلیوں میں، اور 12 بجے کے بعد جب وہ گلیوں میں آتا ہے تو ہماری علاقے کی جو فضا ہے اس میں ایک بہت گندی سمیل آنے لگ جاتی ہے۔ ایسی سمیل آتی ہے جس طرح سے گلا سڑا گوشت ہوتا ہے۔ چوکیدار بھی اس ویرانے کی طرف نہیں جاتا، اور گاؤں کا جو گورکن ہے اس نے بھی بتایا ہے کہ میں اکثر رات کو چیخو پکار سن کے میں قبرستان کی طرف جب جاتا ہوں تو مجھے وہاں کوئی نظر نہیں آتا، لیکن دور ویرانوں میں مجھے روشنیاں دکھائی دیتی ہیں۔ کبھی کبھی تو وہ کہتا ہے آگ کے گولے بھی نظر آتے ہیں۔ شاہ صاحب نے کہا کہ وہ سب جنات ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے گولے کے روپ میں، جیسے چھوٹا بال ہوتا ہے اس روپ میں بھی اپنا آپ ظاہر کرتے ہیں۔ یہ بڑے سخت جنات ہیں، اور وہاں پر یہ کوئی ایک نہیں ہے، وہاں پر ان کا پورا گھر ہے یا پورا خاندان ہے۔ اس کو دور کرنے کے لیے پڑھائی کرنی ہوگی مجھے، پہلے پڑھائی کرنے کے بعد میں آپ لوگوں کو ایک تعویذ دوں گا۔ وہ تعویذ آپ لوگوں نے جا کر جہاں پر اس کے گھر کی حدود ہے اس سے تقریباً اس فاصلے پر آپ لوگوں نے تعویذ لگانا ہے جہاں سے آپ لوگوں کی حدود شروع ہوتی ہے۔ بالکل چوراہے کے درمیان میں وہ تعویذ لگا دیں۔ اس کے بعد بھی اگر وہ نظر آتا ہے یا گاؤں کی گلیوں میں آتا ہے تو پھر اس کو قید کرنا پڑے گا۔ پہلے تو وہ اس تعویذ سے ہی شاید وہاں سے چلا جائے۔ ان لوگوں نے کہا کہ ہم لوگوں کا گاؤں بہت دور ہے، تو آپ ہمیں بتائیں ہم کس دن آئیں۔ شاہ صاحب نے کہا کہ 3 دن کی پڑھائی پوری ہونے کے بعد چوتھے دن آپ لوگوں نے آنا ہے۔ وہ لوگ چلے گئے۔ 4 دن کے بعد جب وہ لوگ آئے تو ان سے پہلے شاہ صاحب نے، نانا جی کہتے ہیں کہ ہمیں بتایا کہ بڑی سخت مخلوق ہے جو اس گاؤں کے پیچھے لگی ہوئی ہے، یہ وہ جنات ہیں، یہ وہ جنات کے گروہ یا وہ قبیلے ہیں جو پورے گاؤں کو ویران کر دیتے ہیں۔ خیر شاہ صاحب نے پھر وہاں پر پڑھائی کی اور ان کو ایک تعویذ لکھ کر دیا۔ اس تعویذ کے اوپر 3 رنگ کے دھاگے لپیٹے، کالا، پیلا اور سرخ رنگ کا۔ شاہ صاحب نے کہا کہ اس تعویذ کو ایسے ہی لے جا کر
गांव की हदूद में जिस तरफ ये निशान है लगा देना है, यानी इस निशान को उसके घर की तरफ रखना है। उन लोगों ने ऐसे ही किया। शाह साहब ने कहा कि ये इसको दबाते साथ आप लोगों ने पीछे पलट कर नहीं देखना, आप लोगों को आवाजें भी आएगी, कोई पुकारेगा भी, शायद कोई रोकने की कोशिश भी करे तो आयतुल कुर्सी का हिसार कर लेना है। सिर्फ 2 लोग जाएंगे, ज्यादा लोग नहीं होंगे, दोनों बावजू होंगे, आयतुल कुर्सी का हिसार होगा, फिर इस तावीज को दबाना है और मुझे 3 दिन या 4 दिन के बाद आकर आप लोगों ने बताना है। इस तरह से वो लोग खुद तावीज देकर चले गए। 3-4 रोज के बाद जब वो लोग वापस आए, उनका ये कहना है कि जैसे ही हम लोगों ने आपकी हिदायत के मुताबिक मगरिब से पहले पहले बावजू होकर वहां पर हम लोगों ने तावीज लगाया जाकर, तो जब हम लोग तावीज लगा रहे थे हमारे सर के ऊपर बहुत ज्यादा चमगादड़ आ गए। वो चमगादड़ इतने ज्यादा थे, ऐसे लग रहा था कि वो चमगादड़ हमारे कानों में घुस जाएंगे या हमारे सरों को नोच लेंगे। वो बार बार हमला कर रहे थे। हम लोगों ने बुलंद आवाज में आयतुल कुर्सी का विर्द शुरू कर दिया तो वो चमगादड़ हमारे सरों से ऊंचे हो गए, लेकिन मंडलाव वहीं पर रहे थे। उसके बाद हम लोग तावीज दबाकर जो ही वापस पलटे वो सारे चमगादड़ गायब हो गए, लेकिन हमें एक भयानक आवाज सुनाई दी। ऐसा लगा किसी ने बड़े गुस्से से धाड़ कर कहा है चले जाओ। अब आज 3-4 दिन हो गए हैं, हमारी गलियों से आवाजें नहीं आ रही, कोई हमारी गली में तांगा नहीं आया, लेकिन वो जो घर है उस घर में रात के वक्त रोशनी साफ दिखाई दे रही है। वहां पर जो तांगा खड़ा होता था अब वो तांगा भी नजर नहीं आया, ना ही गांव की जो बाहर वाली सड़क है वहां पर वो तांगा नजर आया है। लेकिन अभी भी उस घर में शोर शराबा है, चीखें सुनाई दे रही है लेकिन दूर से। शाह साहब ने कहा इसका मतलब है कि वो मखलूक उस तावीज की हदूद को पार नहीं कर सकी। वो जो तांगे पर बैठकर एक कोचवान के रूप में आता था वो सिर्फ इसलिए आता था कि गांव के लोगों को अपना शिकार कर सके। अभी उसे गांव का वो इंसान मिला ही नहीं था जिससे उसने शुरुआत करनी थी। बाज़ुकात ये जिन्नात जो होते हैं सिलेक्टिव लोगों के पीछे जाते हैं जिनके ऊपर इनका वार इन लोगों ने करना हो। बाज़ुकात ये चुन लेते हैं, ये नौजवान कवारी लड़कियों के पीछे जाते हैं, नौजवान कवारे लड़कों के पीछे जाते हैं, या बाज़ुकात ये बूढ़े लोगों के पीछे भी जाते हैं। लेकिन ये जो गिरोह था ये नौजवान कवारी लड़कियों के पीछे जाने वाला जिन्नात का गिरोह था। इसीलिए वो इस रूप में आता था कि मैं कोचवान बन के जाऊंगा और गांव की सवारियां ऊपर बैठेंगी। इसलिए इस औरत को दौरा पड़ गया। अगर इस गांव की कोई भी लड़की जो कवारी होती, गैर शादीशुदा होती, इसके तांगे पर सवार हो जाती तो ये जिन कभी भी उसे ना छोड़ता। और ये उसका असल रूप नहीं, इसका असल चेहरा और असल रूप बेतहाशा बेहानक है। फिर शाह साहब ने उन लोगों से ये कहा कोई भी उस वीराने की तरफ ना जाए, कोई भी उस वीरान घर की तरफ दोबारा जाने की गलती भी ना करे। आप लोगों में से किसी ने भी अगर उस तावीज की हदूद क्रॉस कर ली और उसके हिस्से में चले गए तो वो जिन इतने जालिम हैं कि आप लोगों को जानी नुकसान भी दे देंगी। वो अभी उन्हीं घरों में मौजूद हैं, कुछ अरसा वो अपना आप जाहिर भी करेंगे, लेकिन उसके बाद वो वहां से खुद ब खुद चले जाएंगे, क्योंकि इस तावीज के असर से वो आबादी के अंदर नहीं आ सकते, ना ही उस हदूद को वो पार कर सकते हैं। ये तावीज एक ऐसी हिसार बंदी है जिसको ये जिन्नात अगर अबूर करते गए तो जल जाएंगे। फिर उसके बाद वो लोग चले गए। नाना जी बताते हैं कि शाह साहब ने कहा कि अगर कोई भी नौजवान कुंवारी लड़की उसके तांगे पर बैठ जाती तो हमेशा हमेशा के लिए वो जिन उसे अपने साथ ले जाते। 21 रोज के बाद या तो वो लड़की मर जाती या फिर वो गायब हो जाती। ऐसे बहुत से लोग, ऐसे बहुत से इंसान होते हैं जो बाज़ औक़ात ऐसे जिन्नात का शिकार होते हैं, आसिफ ज़दा होते हैं कि वो गायब भी हो जाते हैं। उनको पता ही नहीं चलता कि वो कहाँ जाते हैं कहाँ नहीं। लोग ये समझते हैं कि वो कहीं भाग गए, कहीं चले गए। वो जिन्नात उनको अपने साथ ले जाते हैं। ये थी नाना जी की कहानी जो नाना जी ने हमें सुनाई। बहुत शुक्रिया जुल्फ़कार आपका। जैसे बहुत से इलाकों में, बहुत सी जगहों पर बहुत से अजीबोगरीब वाक़यात होते हैं
बाज़ औक़ात ये जन्नात पूरे पूरे इलाके, पूरी पूरी बस्तियाँ, गांव वीरान कर देते हैं। यहाँ तक कि बहुत से इंसानों की जानें भी जाती हैं। उसके बाद हमेशा हमेशा के लिए वो जगह वीरान हो जाती हैं। अल्लाह से रहम मांगना चाहिए ऐसा कभी भी आपको महसूस हो कि इंसानी रूप में कोई गैर मरी मखलूक अपना आप जाहिर कर रही है, तो फौरन से किसी साहिब इल्म से रब्ता करना चाहिए। खुद से कोई भी इक़दाम नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसी मखलूकात को सिर्फ और सिर्फ आमिल ही अल्लाह के हुक्म से कंट्रोल कर सकते हैं। ये थी नाना जी की एक कहानी। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। इंशाल्लाह ताला परसों फिर मुलाकात होगी नाना जी की किसी नई खौफनाक कहानी में। जो लोग चैनल को विजिट कर रहे हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पर मैं ऐसी ही खौफनाक कहानियाँ लाती रहूँगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अपनी ढेरों दुआओं में मुझे, मेरी फैमिली, मेरे पूरे पाकिस्तान को याद रखिएगा। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।